ऐ समी सुन हमारी इल्तिजा, तू ही गंज बख्शो दस्तगीर है। कलमा गो मुशरिकों का यही अकीदा है कि ये जो पीर फकीर हैं, ये बज़ाहिर तुम्हें नजर आ रहे हैं, हकीकत में कुछ और माजरा है। नजर हो जिस पे तेरी उसका पूछना ही क्या, तेरी नजर है खुदा की नजर गरीब नवाज। ऐ पीर मोइनुद्दीन, जिसे गरीब नवाज का झूठा लकब दिया गया है, गरीबों को नवाजने वाला भी अल्लाह है, अमीरों को नवाजने वाला भी अल्लाह है, नबियों को नवाजने वाला भी अल्लाह है। प्यारे नबी अपने चचा अबू तालिब की तरफ नजर भी डाल रहे हैं, सरहाने पर बैठे हुए भी हैं, मिन्नतें भी कर रहे हैं, आखिरी लम्हात हैं चचा के और आप फरमा रहे हैं या अम्मी कुल ला इलाहा इल्लल्लाह। चचा एक बार ला इलाहा इल्लल्लाह कह दो। दुआएं जो ये अपने मुर्दे से कर रहा है, उसकी कब्र पे खड़ा होकर, जो फौत होकर अस्तंजा ना कर सका, फौत होने के बाद तहारत ना कर सका, गुसल ना कर सका, कफन ना पहन सका। मोइनुद्दीन लकब पाया लिबासे यार में आया, मेरे ख्वाजा का रोजा है मोइनी तूर का नक्शा, और वही मूसा बना जो आपके दरबार में आया। कोई अल्लाह को पुकारे तो सही, कोई अल्लाह के दर पे आए तो सही, कोई अल्लाह के दर का सवाली बन के तो देखे, कोई इस दर पे अपने आंसू बहाकर तो देखे, अपने हाथों को उठाकर तो देखे, रातों के अंधेरों में अपने रब को मनाकर तो देखे। हमारे मौला सुन हमारे दाता, हम फकीर तेरे तू है शहनशाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। इन अलहम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरु व नऊजु बिललाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अमालिना, من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, أما بعد, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد وَلَمْ يَكُنْ لَهُ كُفُوًا أَحَدٌ। अहले शिर्क और अहले तौहीद के दरमियान बरपा ये मार्का जारी और सारी है। अहले ईमान लोगों को रब की तौहीद की तरफ बुलाते हैं, रब की तौहीद की तरफ बुलावा हकीकत में जन्नत की तरफ बुलावा है, और अहले शिर्क लोगों को अपने घड़े हुए, तराशे हुए, बनाए हुए, खुद साख्ता माबूदान बातिला की तरफ बुलाते हैं, शिर्क की तरफ बुलाते हैं, और शिर्क की तरफ बुलावे का ये आवाजा जहन्नम में ले जाकर रहेगा। और अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि आज के दौर में कलमा गो शिर्क करने वालों की हालत, इनके अकायद, इनकी गुफ्तगू सुनते हैं तो मुशरिकीन मक्का का शिर्क भी इनके सामने हल्का नजर आता है। अगरचे बहुत सी आंखों पर स्याह पर्दे मफादात के चढ़ चुके हैं, मफादात के इन पर्दों के पीछे छुपे हुए इन लोगों को आज के दौर के कब्र परस्तों का शिर्क नजर नहीं आता। आइए आज हम ऐसे ही एक कबर परस से आपकी मुलाकात करवाते हैं जो मोइनुद्दीन चिश्ती, उनके मजार का गद्दी नशीन है। और अपनी गुफ्तगू का आगाज करने से पहले अपनी बात जो हम हमेशा दोहराते हैं, एक बार फिर दोहरा दें कि हम जब भी शिर्क का रद्द करते हैं तो इसका मकसद
بزرگان دین کی قبروں پر ہونے والے شرکیہ عقائد شرکیہ اعمال شرکیہ افعال کا رد ہے. ان شخصیات کا رد مقصود نہیں. اگر یہ اللہ کے ولی ہیں تو اللہ کے اولیاء نے تو شرک کی دعوت دی ہی نہیں. اگر یہ اللہ کے پیارے ہیں تو ان کی قبریں تو جنت کے باغ ہیں جس میں یہ آرام فرما رہے ہیں. اگر یہ اللہ کے اولیاء نہیں ہیں تب بھی یہ اللہ کی عدالت میں پیش ہو چکے ہیں. یہ جانے ان کا رب جانے. ہم تو جو کچھ ہو رہا ہے مزارات پر درگاہوں پر قبروں کی پوجا کی صورت میں اور ان فوت ہو جانے والے بزرگوں کو اللہ کی صفات دینے کی اللہ کا شریک بنانے کی ناکام نامراد جھوٹی کوشش ہو رہی ہے اس سے پردہ اٹھا رہے ہیں تاکہ لوگ ان قبروں پہ ہونے والے ان عقائد کو دیکھیں ان اعمال کو دیکھیں ان افعال کو دیکھیں اور اپنے دامن کو ایسے گدی نشینوں سے ایسے مخدوموں سے ایسے پیروں اور فقیروں سے بچائیں اس راستے پر چلیں صراط الذین انعمت علیہم جو انعام یافتہ طبقے کا راستہ ہے انبیاء کا صالحین کا صدیقین کا شہداء کا یہ راہ قرآن اور حدیث پہ عمل کرنے کا راہ قرآن اور حدیث پہ چلنے کا راستہ اس راہ کے راہی بنے. آئیے آپ کی ملاقات اس کلمہ گو شرک کے داعی سے کرواتے ہیں. معین الدین چشتی کی تعریف کرتے ہوئے یہ گدی نشین کہتا ہے حبیب اللہ خطاب آیا ولی الہند کہلایا. معین الدین کو حبیب اللہ یعنی اللہ کا پیارا یہ خطاب آیا. کس کی طرف سے آیا؟ اللہ کی طرف سے. اللہ نے بقول اس گدی نشین کے معین الدین چشتی صاحب کو اپنا حبیب قرار دیا. یہ خطاب کہاں آیا؟ قرآن میں ہے یا حدیث میں؟ کیونکہ اللہ کی طرف سے جو خطاب آئے گا وہ وحی ہوگا یا قرآن حکیم کی آیات کی صورت میں یا امام الانبیاء محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کی صورت میں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ اللہ نے مجھے اپنا خلیل پکڑ لیا. اب میں برات کرتا ہوں کہ میں نے دنیا میں کسی کو خلیل پکڑا ہو میرا کوئی خلیل ہو. اور اگر میں کسی کو اپنا خلیل بناتا تو ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ وارضاہ اس کو اپنا خلیل بناتا. تو یہ دعویٰ کرنے والوں کے معین الدین چشتی حبیب اللہ ہے اللہ کا حبیب ہے اور اس پہ خطاب آیا ہے تو قرآن کی کون سی آیت میں آیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی کون سی حدیث میں یہ خطاب موجود ہے؟ قیامت کی دیواروں تک کوئی قبر پرست کوئی پیر فقیر گدی نشین اس کا جواب نہیں دے سکے گا. مزید کہتا ہے معین الدین لقب پایا لباس یار میں آیا میرے خواجہ کا روضہ ہے معینی طور کا نقشہ اور وہی موسیٰ بنا جو آپ کے دربار میں آیا. انا للہ و انا الیہ راجعون. قبر پرستوں کا یہ وطیرہ ہے یہ اپنے پیروں کو اپنے فقیروں کو اپنے بابوں کو اپنے بزرگوں کو اپنے خود تراشے ہوئے اولیاء کو یہ سمجھتے ہیں کہ نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ یہ دھرتی پر تو آئے ہیں لیکن یہ پیر فقیر خود کچھ نہیں ہے یہ لباس سے یار میں آئے ہیں. اللہ ہے جو ان کی شکلوں میں نعوذ باللہ اس زمین پہ آیا ہے وگرنہ چاچڑ وانگ مدینہ ڈسے کوٹ مٹھن بیت اللہ ظاہر دے وچ پیر فریدن باطن دے وچ اللہ بظاہر بابا فرید ہیں حقیقت میں یہ بابا فرید نہیں. ظاہر دے وچ پیر فریدن باطن دے وچ اللہ یہ آپ کو بظاہر بابا فرید نظر آئیں گے لیکن حقیقت میں یہ اللہ ہے. یہ دعویٰ بہت سارے قبر پرست کر چکے ہیں اور بارہا ان کے کلپ ہم آپ کو دکھا چکے ہیں. لوکی عرشا اتے لبدے نے رب بوری والے نے اولے آ بیٹھا عرش دے اتے لبدے نے رب بوری اولے آ بیٹھا میں پوڑی یہ سامال نوری بوری یہ ہر قبر پرست کا یہی دعویٰ ہے. ان کلمہ گو مشرکوں کا یہی عقیدہ ہے کہ یہ جو پیر فقیر ہیں یہ بظاہر تمہیں نظر آ رہے ہیں حقیقت میں کچھ اور ماجرا ہے وہ لباس یار ہے
کس طرح کھل کر کہتا ہے میرے خواجہ کا روزہ ہے, معینی طور کا نقشہ وہی موسیٰ بنا جو آپ کے دربار میں آیا. موسیٰ علیہ السلام کلیم اللہ بنے, اللہ نے ان کو نبوت کا تاج ان کے ماتھے پہ سجایا, تو کہا یہاں بھی وہی لباس یار کا چکر ہے, جو معین الدین کے دربار میں آتا رہے گا وہ موسیٰ بن کے رسالت پاپا کے جاتا رہے گا اور وہی ہدایت کا پیغام لے کر جاتا رہے گا. تو ان ظالموں کا یہ عقیدہ ہے, یہ انکار کرنا چاہیں تو نہیں کر سکتے. جہاں ان کے بڑوں کے ویڈیو کلپ اس بات پر گواہی دیتے ہیں کہ یہ اپنے پیروں کو رب کہتے ہیں, کھل کے قوالیے گاتے ہیں, پیر مندا ہوے تا جگ سارا, پیر مندا ہوے تا جگ سارا, ساتھ تنو رب بنیا, تجھے سارے لوگ پیر کہتے ہوں گے کیونکہ ان کی نظر وہاں تک نہیں پہنچی جہاں تک ہماری نظر پہنچی ہے. لوگوں کے لیے تو پیر ہے اور ہمارے لیے تو رب ہے. بس قبر پرست مولوی وہ یہ کہہ دیتے ہیں جی یہ قوالوں کی باتیں ہیں, یہ جاہلوں کی باتیں ہیں, ہم اعلی حضرت کے ماننے والے ہیں تو ہمارا یہ عقیدہ نہیں ہے. جھوٹ کہتے ہیں یہ ظالم, ان کے بڑوں کا بھی یہی عقیدہ ہے. ان کی ایک بہت بڑی سرکار خواجہ محمد یار فریدی جس کی کتاب دیوان محمدی ہے, اس پر اس نے اس عقیدے کو بڑی تفصیل سے بیان کیا ہے. صفحہ 136 پر دیوان محمدی میں یہ شعر موجود ہے, سنیے. سورت رحمان ہے تصویر میرے پیر کی, انا للہ و انا الیہ راجعون. رحمان کی جو سورت ہے یہ میرے پیر کی تصویر ہے. علم القرآن ہے تقریر میرے پیر کی, یہ جو قرآن حکیم کلام اللہ ہے یہ میرے پیر کی تقریر ہے. تو میرا تیرا پیر پھر رب ہے؟ سورت رحمان ہے تصویر میرے پیر کی, اپنے پیر کو رب سمجھتے ہیں, رحمان کی سورت سمجھتے ہیں کہ نعوذ باللہ اللہ اس کی شکل میں اس دنیا پر آیا ہے, یا پیر نعوذ باللہ اللہ کی شکل میں آیا ہے, اور یہ قرآن بھی اسی ہمارے پیر کے زبان کی کلام ہے. کیا خدا کی شان ہے یا خود خدا ہے جلوہ گر, ملتی ہے اللہ سے تصویر میرے پیر کی, یہ خدا کی شان ہے یا خود خدا ہے جلوہ گر, اللہ ہی جلوہ گر ہے میرے پیر کے اندر, میرے پیر کی تصویر تو اللہ سے ملتی ہے. تعال اللہ عما یقولون, ان ظالموں کے ان جملوں سے میرا مولا و مالک بہت بلند ہے, لیس کمثلہ شیء, اس کی کوئی مانند نہیں, اس کی کوئی مثال نہیں, کسی پیر کی تصویر اس سے نہیں ملتی اور وہ کسی کی صورت میں جلوہ گر ہو کے زمین پہ نہیں آیا. یہ ان قبر پرستوں کا کھلا ہوا شرک ہے. صفحہ 147 پہ لکھتے ہیں, کہوں کیا عشق میں یارو کیا معلوم ہوتا ہے, بہر صورت بہر مورت خدا معلوم ہوتا ہے, خدا کہتے ہیں جس کو مصطفیٰ معلوم ہوتا ہے, جس سے کہتے ہیں بندہ خود خدا معلوم ہوتا ہے. انا للہ و انا الیہ راجعون, خدا کہتے ہیں جس کو مصطفیٰ معلوم ہوتا ہے. تم جس کو خدا کہتے ہو وہ خدا نہیں ہے, وہ تو مصطفیٰ ہیں. جس کو تم بندہ کہتے ہو تو ہر بندہ ہی خدا ہے. یہ ہے صوفیاء کا عقیدہ وحدت الوجود, جس کو ابن عربی نے خوب پھیلایا تھا, عبد رب والرب عبد یا لیت شعری من المکلم, بندہ خدا خدا بندہ ہے. اور ایک اور امداد اللہ مہاجر مکی صاحب نے بھی اپنی کتاب میں لکھا تھا کہ بندہ وجود ظاہری سے پہلے خود خدا تھا, بندہ ہی خدا ہے ظاہر ہے. یہ ان صوفیاء کا, یہ ان قبر پرستوں کا, یہ ان حلولیوں وجودیوں کا کھلا ہوا گمراہی کا عقیدہ ہے. مزید اس عقیدے کو بیان کرتے ہیں صفحہ 151 پر, محمد مصطفیٰ محشر میں طہٰ بن کر نکلیں گے, اٹھا کر میم کا پردہ ہویدہ بن کر نکلیں گے. کہتے ہیں میم کی مروڑی کا مسئلہ آپ کو سمجھ نہیں آئی, بے تیجی گال نہ کرمائی, میں کو الف دی سمجھ کہ نہیں آئی, میم دا برخا پا کے احد احمد دے وچ اتر آئی. مالک کا نام احد ہے, مصطفیٰ کا نام احمد ہے, دونوں میں فرق صرف میم ہے. تو کہتے ہیں اٹھا کر میم کا پردہ ہویدہ بن کر نکلیں گے, حقیقت جن کی مشکل تھی تماشا بن کے نکلیں گے, جسے کہتے ہیں بندہ قل ہو اللہ, کہہ دیجئے وہی اللہ ہے, جسے کہتے ہیں بندہ قل ہو اللہ بن کے نکلیں گے, بجاتے تھے جو انی عبدہ کی بنسری ہر دم, خدا کے عرش پہ انی ان اللہ بن کر نکلیں گے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ساری زندگی کہتے رہے لا تطرونی کما اطرت النصارى عیسی ابن مریم, مجھے ایسے نہ پڑھانا جیسے عیسائیوں نے عیسی ابن مریم کو بڑھایا.
मैं अल्लाह का बंदा हूं, मैं अल्लाह का रसूल हूं, तो ये कब्र परस्त ये कलमा गो मुशरिक शायर क्या कहता है, बजाते थे जो इन्नी अब्दुहू की बंसरी हरदम, खुदा के अरश पे इन्नी अन अल्लाह बनकर निकलेंगे, जब अर्श से पर्दे हटेंगे लोग अल्लाह का दीदार करेंगे तो अर्श पे खुद मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो अल्लाह की सूरत में बैठे होंगे और वो अल्लाह बनकर निकलेंगे। सफा 156 पर मजीद खोलकर मोहम्मद यार फरीदी अपना अकीदा बयान कर रहा है, उन कब्र परस्तों का अकीदा बयान कर रहा है, कहता है कि गर मोहम्मद ने, और इससे मुराद मोहम्मद यार फरीदी शायर जिसने ये कलाम लिखा है वो है, गर मोहम्मद ने मोहम्मद को खुदा मान लिया, अगर मैं बकौल शायर के वो कहता है अगर मैं मोहम्मद यार फरीदी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खुदा मानता हूं फिर तो समझो कि मुसलमान है दगाबाज नहीं, तो फिर याद कर लो कि मैं मुसलमान हूं, और अगर मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खुदा नहीं मानता खुद से जुदा मानता हूं तो फिर मैं दगाबाज हूं मुसलमान नहीं हूं। इन्ना लिल्लाही व इन्ना इलैहि राजिऊन, जिसके दिल में जर्रा बराबर गैरत तौहीद बाकी हो वो इन अकायद को सुनकर इनके शिर्क अकबर में मुबतला होने के बारे में एक लम्हे के लिए भी किसी शक में मुबतला नहीं हो सकता। यह खुला हुआ शिर्क है, यह शिर्क अकबर है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह समझना, अर्श पे अल्लाह के नबी को क़यामत के दिन पर्दे हटने के बाद दिखाना, अपने पीरों फकीरों को अल्लाह की तस्वीर और अल्लाह के कलाम को उनके मुंह की तकरीरें कहना, यह खुला हुआ शिर्क है, यह खुला हुआ शिर्क है। ऐसे अकायद का हामिल वो कलमा पढ़े तो कलमा गो मुशरिक कहलाएगा, वो मुवाहिद नहीं कहलाएगा। लौटते हैं इस कबर परस्त गद्दी नशीन की गुफ्तगू की तरफ, कहता है नजर हो जिस पे तेरी उसका पूछना ही क्या, तेरी नजर है खुदा की नजर गरीब नवाज। इन्ना लिल्लाही व इन्ना इलैहि राजिऊन, ऐ पीर मोइनुद्दीन जिसे गरीब नवाज का झूठा लकब दिया गया है, गरीबों को नवाजने वाला भी अल्लाह है, अमीरों को नवाजने वाला भी अल्लाह है, नबियों को नवाजने वाला भी अल्लाह है, सहाबा को नवाजने वाला भी अल्लाह है, अहले बैत को नवाजने वाला भी अल्लाह है, अवामुन्नास आमतुन्नास गुनाहगार खताकार सियाहकार इनको नवाजने वाला भी अल्लाह है, हत्ता के कुफार को नवाजने वाला भी अल्लाह है, फिरौन को खिलाने वाला भी अल्लाह, हामान और कारून और शद्दाद और अबू जहल को खिलाने वाला भी अल्लाह, अल्लाह के अलावा और किसी के पल्ले कुछ है ही नहीं जो नवाजेगा। अल्लाह अता फरमाता है, अल्लाह देता है, अल्लाह खिलाता है तो अंबिया खाते हैं, अल्लाह पिलाता है तो अंबिया पीते हैं, अल्लाह सुलाता है तो अंबिया सोते हैं, अल्लाह उठाता है तो अंबिया उठते हैं, अल्लाह के इख्तियार में सब कुछ है, बाकी सब अल्लाह के दर के सवाली है, अल्लाह के दर के मंगते हैं, अल्लाह के सामने फरियादें करने वाले हैं। इब्राहिम अलैहि सलाम ने आग में गिरते हुए फरियाद की तो अल्लाह से की, नूह अलैहि सलातु वस्सलाम ने फरियादे की तो अल्लाह से की, मूसा अलैहि सलाम ने फरियादे की तो अल्लाह से की, यूनस अलैहि सलाम ने मछली के पेट में फरियादे की तो अल्लाह से की, ईसा अलैहि सलाम ने फरियादे की तो अल्लाह से की, मुस्तफा अलैहि सलाम ने फरियादे की तो अल्लाह से की, सहाबा ने ताबईन ने अहले बैत ने सैयदना अली ने हर किसी ने जब भी मांगा है फरियाद की है तो सिर्फ एक अल्लाह से की है, वही गरीबों को अमीरों को फकीरों को नवाजने वाला है जो मर के कबर की मट्टी में दफन हो गए, ये फकीर होकर कलाश होकर मोहताज होकर इस जहां को छोड़कर मट्टी के ढेर में दफन हो गए। ये है कबर परस्तों का अकीदा कि अपने पीरों को इलाही मकाम पर फाइज करते हैं, वगरना किसी की नजर से क्या होता है, अल्लाह ना चाहे तो किसी की नजर में कुछ नहीं है, किसी की नजर से तकदीरें नहीं बदला करती, किसी की नजर से दिल नहीं फिरते। नजर हो जिस पे तेरी इसका पूछना ही किया, तेरी नजर है खुदा की नजर गरीब नवाज, ये कुफरी अकीदा है, ये अपने पीर को अल्लाह का शरीक बनाना है। पीर बोइनुद्दीन चिश्ती की नजर में कोई कमाल नहीं, अरे भाई दुनिया के किसी शख्स की नजर में कोई कमाल नहीं, हिदायत के फैसले भी अल्लाह की तरफ से है, वगरना नजरों की बात करते हो
आओ मैं तुम्हें एक बड़ी कीमती नजर की तरफ लेकर जाता हूं, उससे प्यारी आंख दुनिया में किसी की नहीं, उससे प्यारी नजर दुनिया में किसी की नहीं, उससे प्यारा दिल दुनिया में किसी का नहीं, उससे प्यारी मीठी जुबान दुनिया में किसी की नहीं, उससे प्यारे मीठे बोल दुनिया में किसी के नहीं, उससे मुबारक लब दुनिया में किसी के नहीं। उसका नाम है मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। प्यारे नबी अपने चचा अबू तालिब की तरफ नजर भी डाल रहे हैं, सरहाने पर बैठे हुए भी हैं, मिन्नतें भी कर रहे हैं, आखिरी लम्हात हैं चचा के और आप फरमा रहे हैं या अम्मी कुल ला इलाहा इल्लल्लाह। चचा एक बार ला इलाहा इल्लल्लाह कह दो, चचा मेरे कान में ही कह दो, चचा मैं अल्लाह के सामने इस ला इलाहा इल्लल्लाह को पेश करके आपकी सिफारिश करूंगा, बख्शवाने की कोशिश करूंगा, एक मरतबा कह दीजिए ला इलाहा इल्लल्लाह। अबू जहल मौजूद है, सरदारान कुरैश मौजूद है और वो कहते हैं बाप अब्दुल मुत्तलिब का दीन छोड़ दोगे, अपने भतीजे के पीछे चलोगे, और आप तबलीग कर रहे हैं, कुफार कुरैशी सरदार अबू तालिब को अपने दीन की तरफ बुला रहे हैं, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ला इलाहा इल्लल्लाह का वादा दे रहे हैं और अब्दुल मुत्तलिब की जुबान से आखिरी जुमले अला मिल्लत अब्दुल मुत्तलिब, ये जुमले अदा होते हैं, कलमा पढ़े बगैर इस दुनिया से रुखसत हो जाते हैं। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चचा के कलमा ना पढ़ने पर गमगीन हो गए। तुम कहते हो पीर की नजर हो जाए मोइनुद्दीन की तो समझो कि खुदा की नजर हो गई, यहां मुस्तफा की नजर भी है, मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मीठी जुबान भी है, प्यारे जुमले भी हैं, मीठे मुबारक लब भी हैं, मिन्नतें भी हैं, सरहाने पर बैठे हुए भी हैं, फौत हो गए, गमगीन हो गए प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चचा की वफात से। आसमान वाले ने कलाम इलाही नाजिल फरमाया इन्नक ला तहदी मन अहबबत वलाकिन अल्लाह यहदी मन यशा। ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप जिससे मोहब्बत करें उसे हिदायत नहीं दे सकते, अल्लाह जिसको चाहता है हिदायत दे दे। प्यारे नबी सिरात मुस्तकीम दिखाते हैं, सिरात मुस्तकीम आपने दिखाया, पेश किया ये सीधा रास्ता। दिलों को फेरने वाले मुहम्मद मुस्तफा नहीं है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो मुहम्मद मुस्तफा का अर्श वाला रब है, वो जिसके दिल को चाहे हिदायत की तरफ फेर दे। आपने राहें दिखाई, तौहीद का नूर दिखाया, ईमान का नूर पेश किया, लेकिन दिलों को फेरने वाला वो सिर्फ अल्लाह है। तुम कहते हो बाबा की नजर हो जाए, चिश्ती साहब की नजर हो जाए, मोइनुद्दीन साहब की नजर हो जाए तो पता नहीं क्या कुछ मिल जाएगा, और यहां मालिक अपने प्यारे नबी अपने खलील से कह रहा है, अपने हबीब से कह रहा है इन्नका ला तहदी मन अहबबत। ये दरस हमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिया, अल्लाहुम्मा ला मानिअ लिमा अअतैत वला मुअतिया लिमा मनअत। अल्लाह जो तू देना चाहे उसके लिए कोई ममानत नहीं है, कोई रोक टोक नहीं है, कोई रोक सकता नहीं है, और जिसको तू रोक ले ना देना चाहे कोई उसको अता नहीं कर सकता। ये सब दुनिया वाले तो सवाल ही हैं, मौला के सामने, अल्लाह के सामने, इलाह के सामने, रब के सामने सवाल ही हैं, मंगते हैं, इनके अपने इख्तियार में कुछ नहीं है। लौटिए इस बात की तरफ, मुशरिकीन मक्का वाकई मुशरिकीन मक्का थे, मुशरिक थे, उनके शिर्क में कोई शक नहीं, लेकिन वो इबादत करते हुए अल्लाह की इबादत करते थे और अल्लाह की इबादत में गैर अल्लाह को भी शरीक बनाया करते थे। मगर अल्लाह की कसम आज के दौर का कलमा गो मुशरिक अगर इसके शिर्क की कैफियत पे नजरें दौड़ाएंगे, इनके शिर्किया अकायद को आप देखेंगे तो ये कुफारे मक्का से, मुशरिकीन मक्का से कई कदम आगे भाग चुके हैं, उनसे बहुत ज्यादा आगे बढ़ चुके हैं इस शिर्क के अकीदों में। आइए मैं आपको मुवाजना के तौर पर साथ साथ लेकर चलता हूं, कुफारे मक्का मुशरिकीन मक्का के अकायद भी आपके सामने रखता हूं और इन कबर परस्तों के अकायद भी आपके सामने रखता हूं। इस गद्दी नशीन मुशरिक कलमा गो मुशरिक की जुबान से निकली भी दुआएं जो ये अपने मुर्दे से कर रहा है उसकी कबर पे खड़ा होकर, जो फौत होकर अस्तंजा ना कर सका, फौत होने के बाद तहारत ना कर सका, गुसल ना कर सका, कफन ना पहन सका, चलकर कब्रिस्तान ना जा सका, कब्र में उतर न सका, जिंदों का मोहताज रहा, जिंदों ने उसका इस्तंजा करवाया, जिंदों ने उसके कपड़े उतारे, जिंदों ने उसके जिस्म को धोया, गुसल किया, जिंदों ने उसे कफन पहनाया, जिंदों चार ने उसको अपने कंधों पे उठाया और वो लेकर उसे उसकी कब्र की जगह तक पहुंचे, जिंदों ने उसकी कब्र खोदी, उसकी लहद बनाई, उसको कब्र में डाला, जिंदों ने ऊपर मट्टी डाली, जिंदों ने यह सारा गुंबद बनाया, यह सारा मजार बनाया, सब जिंदों ने किया। बाबा फौत होने के बाद इस्तंजा और तहारत नहीं कर सका, इतना
मजबूर हो जाता है जब इंसान फौत हो जाता है, जब रूह और जिस्म के रिश्ते टूट जाते हैं, और ये जालिम सिर्फ लोगों से पैसे बटोरने के लिए, उसके नाम पर चंदे लेने के लिए, उस गरीब के नाम पे दुकानदारी और कारोबार करने के लिए उसकी तालीमात के खिलाफ शिरकिया तालीमात को फैला रहे हैं, ताकि इन जिंदा गद्दी नशीनों मुजावरों की पेट की जहन्नम भरती रहे। ये गद्दी नशीन कहता है कब्र में मदफून पीर को पुकारते हुए, मौला लाज और शर्म आपके हाथ है हुजूर, बेशक मौला आप दिलों के हाल बेहतर जानते हैं। इन्ना लिल्लाही व इन्ना इलैहि राजिऊन। आपके हाथ में है लाज और शर्म, किसको कह रहा है? मरने के बाद जिसके अपने हाथ खाली थे, जिसके हाथ में कुछ नहीं था, जो अपना हाथ उठाकर अपनी शर्मगाह तक नहीं ले जा सकता था, अपनी तहारत नहीं कर सकता था, जो अपना हाथ उठाकर अपने रोते हुए बच्चों को चुप नहीं करवा सकता था। इंसान जब मरता है उसके बच्चे रोते हैं, मैं अमूमी बात कर रहा हूं, तो मरा हुआ इंसान वो पीर हो या फकीर हो, वो अपने बच्चों के सर पे हाथ नहीं फेर सकता, उन्हें चुप नहीं करवा सकता, अपनी बेवा को चुप नहीं करवा सकता, अपने पिछले वारिसों को चुप नहीं करवा सकता, उसके खाली हाथ आवाज लगा रहे होते हैं कि जिंदगी में जो इख्तियारात थे के बाद तो वो भी खत्म हो गए। लेकिन ये जालिम क्या कह रहा है? आपके हाथ में है लाजो शर्म, आप दिलों के हाल बेहतर जानते हैं। आइए हम इस गद्दी नशीन कलमा गो इंसान के जुमले कलाम इलाही पर पेश करते हैं। सूरतुल मुल्क है, 29वां पारा है, आयत नंबर 13 है। मालिक फरमाता है, वअसिरु कौलकुम अविजहरु बिही इन्नहु अलीमुन बिजाति सुदूर। तुम अपनी बातों को छुपाओ या जाहिर करो, वो तो सीनों की बातों को भी बखूबी जानता है। कौन जानता है? वो जो आसमानों के ऊपर अपने अर्श के ऊपर ऐसे जैसे उसकी शान को लाइक है, लई सके मिसली ही सही, उसकी कोई मानिंद नहीं है, वो दिलों के हाल जानने वाला है। ये बाबा तो जब जिंदा था तब किसी के दिल की कैफियत को नहीं जानता था, जब किसी के दिल की राजों को और बातों को नहीं जानता था, मरने के बाद तो इस बेचारे के दुनिया के साथ कनेक्शन ही सारे टूट गए, फिर ये किसी की बात को क्या जानेगा। तुम्हारा ये अकीदा, इसको अल्लाह का शरीक बनाना है, क्योंकि कुरान ने खबर दी है दिलों के राज जानने वाला सिर्फ अल्लाह है। ये मजमून कुरान हकीम ने बारहा बयान किया। आप इस पीर की बात करते हैं, इस पीर जैसे करोड़ों हों, पूरी दुनिया भर जाए पीर मोइनुद्दीन चिश्ती साहब जैसे लोगों की, वो मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पांव की खाक के बराबर भी नहीं हो सकते। आइए कुरान हकीम एक किस्सा, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपकी ज़ौजा मुहतरमा के दरमियान जो किस्सा हुआ, कुरान हकीम उसे बयान करता है। फलम्मा नब्बाहा बिही कालत मन अंबाका हादा। जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी इस बीवी को यह बात बताई तो उसने सवाल किया प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कि इसकी खबर आपको किसने दी। जवाब सुनिए रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, قال نبأني العليم الخبير, मुझे यह खबर दी है العليم ने, الخبير ने, इलम वाले ने और खबर वाले ने मुझे यह सब कुछ बताया है, जिसके पास सारी खबरें हैं, जिसके पास सारा इल्म है, जो सब कुछ जानता है, पूरी खबर रखने वाला अल्लाह है, उसने मुझे यह बताया। अगर यह कानून होता कि नहीं, अंबिया भी दिलों के राज जान लेते हैं, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यह फरमाने की जरूरत नहीं थी कि मुझे अल अलीम अल खबीर मालिक मौला ने यह खबर दी है, बल्कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं मैं तो खुद दिलों के राज जानता हूं। और प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सोजा मुहतरमा यह सवाल ही ना करती कि आपको यह खबर किसने दी। उन्हें पता होता कि नबी को तो सीनों की खबरों के सारे मामलात खुले हुए रोशन है उनके सामने, वो पूछती हैं कि आपको यह खबर किसने दी, तो जवाब मिलता है कि यह खबर अल्लाह इल्म वाले ने, खबर वाले ने दी है। मुशरिकीन मक्का अल्लाह की इबादत के साथ साथ गैर अल्लाह की पूजा भी किया करते थे, लेकिन अल्लाह की कसम अगर आज के कलमा गो मुशरिक को देखा जाए तो वो शिर्क वाले मामले में मुशरिकीन मक्का से दो हाथ आगे बढ़ चुका है। आइए मैं आपके सामने पहले मुशरिकीन मक्का के अकायद बयान करता हूं और फिर इसका मकारना हम करेंगे, मुआजना करेंगे कलमा पढ़कर शिर्क करने वालों के साथ। मुशरिकीन मक्का का हाल कलाम इलाही बयान करता है, फइदा रकिबू फिल फुल्क दअउल्लाह मुखलिसीन लहुद्दीन। जब वो कश्ती में सवार होते
उनकी कश्ती भंवर में फंसती तो वो खालिसतन एक अल्लाह को पुकारते। फलम्मा नजाहुम इलल बर इजा हुम युशरिकून, जब अल्लाह उनको उस परेशानी से निकाल देता, उस मुसीबत से निजात देता, वो खुशकी पर पहुंचते तो फिर अल्लाह के साथ शरीक बनाते और शिर्क करते। तो मुसीबत दुख गम पे वो अल्लाह ही को पुकारते थे, वो बाकी सबको भूल जाया करते थे। और आज के कलमा गो का ये हाल है कि ये मुसीबतों के अंदर भी, गमों के अंदर भी, तकलीफों के अंदर भी अल्लाह को नहीं पुकारता बल्कि अपने तराशे हुए माबूदान को पुकारता है और उनकी तरफ रुजू करता है, उनके नाम की दुहाई देता है। कलाम इलाही के इस अंदाज पे गौर कीजिए, वल्लज़ीन अत्तखज़ू मिन दूनिही औलिया मा नअबुदुहुम इल्ला लियुक़र्रिबूना इलल्लाहि ज़ुल्फ़ा, जिन लोगों ने अल्लाह के सिवा औलिया बना रखे हैं, अल्लाह के सिवा वो किसी और को पूजते हैं तो वो कहते क्या है, हम इनकी इबादत सिर्फ इसीलिए करते हैं कि ये हमें अल्लाह के करीब कर देंगे। उनका मकसद अल्लाह को रावी करना, उनका मकसद अल्लाह के करीब होना। वो समझते थे जैसे आज की जुबान में कहते साड़ियां सुन दानी एना दी मोड़ दानी, साड़ी एना दी अग्गे एना दी ओदे अग्गे, तो यही हाल वहां पे भी नजर आ रहा है। वो कहते हम जो इनके पास आते हैं इनके लिए रुकू सजदे नजर न्याज करते हैं, हमारा मकसद क्या है कि ये अल्लाह के बड़े पहुंचे हुए हैं, बड़े करीबी हैं, बड़े प्यारे हैं, ए अल्लाह दे रते ने इनके हाथ बड़ी दूर तक पहुंचे हुए हैं, ये जो कह दें बस, ये जो फरमा दें वो पूरा होकर रहता है, तो ये हमें अल्लाह के करीब कर देंगे। मुशरिकीन मक्का तौहीद रबूबियत का करार करते थे, उलूहियत का इनकार करते थे। मालिक का फरमान सुनिए, कुल मन बियदिहि मलकूत कुल्ली शय वहुवा युजीरु वला युजारु अलैहि इन कुंतुम तअलमून सयकूलूना लिल्लाह। कुल मन बियदिहि, ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनसे पूछिए, मन बियदिहि मलकूत कुल्ली शय, हर चीज की बादशाहत किसके हाथ में है, हर चीज का कंट्रोल, हर चीज का इख्तियार किसके हाथ में है, जो पनाह देता है और उसके मुकाबले में कोई और पनाह नहीं दे सकता। अगर तुम जानते हो तो इन सवालों का जवाब दो। तो कुरान जवाब में क्या कहते हैं, सयकूलूना लिल्लाह, वो आवाज लगाएंगे कि ये सारा कुछ अल्लाह के इख्तियार में है, अल्लाह ही पनाह देता है, उसके मुकाबले पे कोई पनाह नहीं दे सकता। अल्लाह किसी को पकड़ना चाहे तो फिर कोई नहीं बचा सकता, सारा इख्तियार, सारा कंट्रोल, मुख्तार मालिक वो सिर्फ अल्लाह है। कुफार मक्का भी इस बात को तस्लीम करते थे। मालिक फरमाता है, وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ। इन जुमलों को बड़े गौर से अपने दिल में बिठाना, बड़ी मोहब्बत से, बड़े प्यार से अर्ज कर रहा हूं, बड़े अदब एहतराम से अर्ज कर रहा हूं। कलाम इलाही के इस अंदाज पे गौर कीजिए, وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي, ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मेरे बंदे मेरे बारे में सवाल करें, فَإِنِّي قَرِيبٌ, तो मैं उसके उनके बहुत करीब हूं। उजीबु दावत अद्दाई इज़ा दआन, जब कोई मुझे पुकारने वाला पुकारता है, कोई अल्लाह को पुकारे तो सही, कोई अल्लाह के दर पे आए तो सही, कोई अल्लाह के दर का सवाली बन के तो देखे, कोई इस दर पे अपने आंसू बहाकर तो देखे, अपने हाथों को उठाकर तो देखे, रातों के अंधेरों में अपने रब को मनाकर तो देखे। जब कोई पुकारता है वो मालिक है, वो रहमान है, वो रहीम है, वो करीम है, वो सुनने वाला है, वो अतवा करने वाला है, वो इंसान की पुकारों को सुनता है, इसीलिए वो हुक्म भी देता है कि मुझे ही पुकारो। और याद रखिए, अदुआ हुल इबादत, पुकारना ही इबादत है। अल्लाह को पुकारोगे तो अल्लाह की इबादत, या अल्लाह मदद, ये अल्लाह की इबादत है। अल्लाहुम्मा रब्बना, ये अल्लाह की इबादत है। और अगर आपने ऐसे ही किसी और को पुकारना शुरू कर दिया तो ये आप गैर अल्लाह की इबादत कर रहे हैं। वकाल रब्बुकुम उदउनी अस्तजीब लकुम इन्नल्लज़ीन यस्तकबिरून अन इबादती सयदखुलून जहन्नम दाखिरीन। तुम्हारे रब का हुक्म ही ये है, उदउनी, सिर्फ मुझे पुकारो। अहलुल हदीस क्यों आवाज लगाते हैं, या अल्लाह मदद, या अली मदद शिर्क है, या रसूल अल्लाह मदद शिर्क है, या हुसैन मदद शिर्क है, या जहरा मदद शिर्क है, ये गैरुल्लाह की पुकार है। वकाल रब्बुकुम उदउनी, सिर्फ मुझे पुकारो, तुम्हारे रब ने यही हुक्म दिया है, मैं तुम्हारी पुकारें सुनूंगा। इन्नल्लज़ीना यस्तकबिरून अन
इबादती। इधर पुकार का हुक्म दिया कि मुझे पुकारो, फिर इस पुकार को अपनी इबादत करार दिया। जो तकब्बुर करते हैं मेरी इबादत से वो जलील और रुस्वा होकर जहन्नम का ईंधन बनेंगे, जहन्नम में दाखिल होंगे। इमाम कुर्तुबी रहिमहुल्लाह फरमाते हैं فدل هذا على ان الدعاء هو العباده یہ آیت دلیل ہے کہ دعا ہی عبادت ہے۔ وكذا قال بعض المفسرين ان معنى ادعوني وحدوني اغفر لكم۔ یہاں جو حکم ہے کہ مجھے پکارو، اس کا معنی کیا ہے کہ میری توحید کا اقرار کرو، میری توحید پر ایمان لے کر آؤ، میری وحدانیت کا اقرار کرو، میں تمہارے گناہوں کو معاف کر دوں گا اور تمہاری عملوں کو، عبادتوں کو قبول کروں گا۔ مالک کا فرمان سنیے، وان المساجد للہ فلا تدعوا مع اللہ احدا۔ مسجدیں صرف اللہ ہی کی ہیں، اس میں اللہ کے علاوہ کسی اور کو نہ پکارو، اس کے ساتھ کسی اور کے نام کی دعائی نہ دو۔ یہ مضمون قرآن حکیم میں آپ کو بار بار ملے گا کہ صرف اللہ کو پکارو، اللہ کے ساتھ کسی اور کو نہ پکارو۔ ذَلِكَ بِأَنَّ اللَّهَ هُوَ الْحَقِّ وَأَنَّ مَا يَدْعُونَ مِن دُونِهِ هُوَ الْبَاطِلِ۔ یہ مالک کا اعلان، یہ رب کا فرمان، یہ قرآن حکیم کی کھلی ہوئی آیات روز روشن کی طرح چمکتے ہوئے سورج سے زیادہ چمکدار پکار رہی ہیں لوگوں کو۔ ذَلِكَ بِأَنَّ اللَّهَ هُوَ الْحَقِّ، یہ اس لیے کہ اللہ ہی حق ہے، اللہ ہی حق ہے، اللہ کی عبادت حق ہے، اس کی عبادت حق کے ساتھ کی جاتی ہے، اس کو پکارنا حق ہے۔ آپ سجدہ کرو گے اللہ کو تو یہ اللہ کا حق ہے، خاص اس کی عبادت ہے۔ رکوع کرو گے اللہ کے لیے، یہ حق ہے، آپ حق کے ساتھ رب کو پوج رہے ہو، اس کو پکار رہے ہو، یا اللہ مدد، یہ حق ہے۔ وَأَنَّمَا يَدْعُونَ مِن دُونِهِ هُوَ الْبَاطِلِ، اللہ کے علاوہ اگر کسی اور کو پکارتے ہو، کسی اور کی عبادتیں کرتے ہو، کسی اور کے لیے نظر و نیاز، سجدے، رکوع، طواف، ذبح، قربانی کرتے ہو تو یہ تمام چیزیں باطل ہیں۔ کسی کو پکارتے ہو تو یہ باطل ہے۔ تو یہاں کلام الہی نے یہ بات کھول کر بیان کر دی کہ پکارنا عبادت ہے اور حق ہے وہ خاص اللہ کا، جب بھی پکارا جائے گا تو ایک اللہ کو۔ کیا اس سے یہ مطلب نہیں ہے کہ انسانی استطاعت میں جو اللہ نے اعمال دیے ہیں، آپ اپنی بیوی سے روٹی کا کہہ سکتے ہیں مجھے روٹی لا کے دو، آپ اس سے پانی مانگ سکتے ہیں، اپنے کسی بھائی کے کسی کام آ سکتے ہیں، اس سے کسی کام میں مدد مانگ سکتے ہیں، جو اللہ نے آپ کو اختیارات دیے ہیں ان اختیارات کے تحت آپ یہ سوالات کر سکتے ہیں۔ ایک دوسرے کا تعاون اور مدد کرنے کا اسلام نے حکم دیا ہے، لیکن ایک ایسے معاملے میں جو صرف اللہ کے اختیار میں ہے، آپ اس کو پکار رہے ہو جو موجود نہیں ہے، آپ اس کو پکار رہے ہو جو سن نہیں رہا، آپ اس کو پکار رہے ہو جو جس کی استطاعت نہیں ہے اس کام کے کرنے پہ، اے بابا پیر فقیر مجھے اولاد دے دے، مثال کے طور پہ بابا تو فوت ہو گیا، زندہ بھی ہوتا تو اس کے اختیار میں یہ چیز ہی نہیں ہے، یہ اولاد دینا تو یہ ہے بولی میں یہ شاہ اناثا، اللہ کے اختیار میں ہے، وہ بیٹیاں دے، وہ بیٹے دے، وہ بلا جلا کر دے، اور جسے چاہے وہ بانجھ کر دے۔ تو آپ کسی کو اس اختیار میں پکار رہے ہیں جو خالص اللہ کا اختیار ہے، مدد کرنا اس کے اختیار میں ہے، رزق دینا اس کے اختیار میں ہے، اولاد دینا، شفا دینا اس کے اختیار میں ہے۔ تو جو الہی امور ہیں اس میں غیر اللہ کو نہیں پکارا جائے گا۔ ان ساری باتوں کو سامنے رکھیے اور آئیے اس گدی نشین کو دیکھیے، یہ کس طرح اس فوت ہو جانے والے پیر و بابا کو پکار رہا ہے، اس کے سامنے دعائیں کر رہا ہے۔ آئیے اس کے الفاظ سنتے ہیں۔ حضور غریب نواز، سب کی درخواست قبول فرمائیے، سب کی دعا التجا قبول فرمائیے، مولا سب کی رضا خوشائی فرمائیے، مشکل خوشائی حاجت روائی فرمائیے۔ حضور غریب نواز، تمام چاہنے والوں کے گھروں میں رحمتیں اور برکتیں عطا فرمائیے، سب کے دکھ تکلیف پریشانیوں کو دور فرمائیے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون، انا للہ و انا الیہ راجعون، صریحتاً کھلا ہوا شرک ہے۔ یہاں یہ وہ ہیلا بہانہ بھی نہیں چلے گا کہ ہم تو ان کے ذریعے سے اللہ کو پکارتے ہیں، ان کے ذریعے سے اللہ سے مانگتے ہیں۔ یہاں ڈائریکٹ وہ اس مردے سے مانگ رہا ہے، اس کو اپنا مالک کہہ رہا ہے، مولا کہہ رہا ہے، اس سے جھولیے بھرنے کی فریادیں کر رہا ہے، شفا کی فریادیں کر رہا ہے، اولادوں کی فریادیں کر رہا ہے، اولادوں کے آگے رشتوں کی فریادیں کر رہا ہے، عبادت قبول، نذرانے قبول کرنے کی پکارے بلند کر رہا ہے۔ آئیے کلام الہی کی طرف۔ اس گدی نشین، کلمہ گو، قبر پرست کی ساری دعاؤں کو، اس پورے کلپ کو اٹھائیے اور میں اب آپ کے سامنے کلام الہی کی آیات پیش کرتا ہوں۔ ذرا تول کے دیکھیے
क्या तौहीद है और क्या शिर्क है, आपको मसला खुला हुआ साफ नजर आ जाएगा। शर्त है तासुब की ऐनक उतार दीजिएगा। इन पीरों फकीरों के इन जुमलों में गिरफ्तार ना हो जाना कि ये वहाबी है, ये फला है, ये फला है, ये फला है। भाई हम कलमा गो मुसलमान हैं, आपके भाई हैं, कुरान हकीम की आयात पढ़ रहे हैं, कुरान हकीम की आयात आपको सुना रहे हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस सुना रहे हैं। हमारे और आप में बुनियादी तौर पर जो चीज़ मुश्तरक है वो ये कि आप मुसलमान होने के दावेदार, हम मुसलमान होने के दावेदार, आप कुरान हकीम को मानने के दावेदार, हम भी कुरान हकीम को मानने के दावेदार। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहदीस मानने पर आपका भी ईमान है और हमारा भी ईमान है। तो इस झगड़े को पेश करते हैं कलाम इलाही पर। क्या ये मोइनुद्दीन चिश्ती जो पीर साहब फौत हो गए हैं और उसका ये मुरीद उसकी कब्र पे खड़े होकर जो उसे ये पुकार रहा है, तो क्या ये गैरुल्लाह की इबादत तो नहीं है? मालिक का फरमान सुनिए, अम्मन युजीबुल मुज़्तर्रा इज़ा दआहु व यक्शिफुस सू व यज्अलुकुम खुलफाअल अर्द अइलाहुम मअल्लाह। कौन है जो बेबस की पुकार सुने? अम्मन युजीबुल मुज़्तर्र, जो मुसीबत में फंसा हुआ है, जो परेशानी में गिरफ्तार है, जिसके ऊपर मुश्किलें पहाड़ बनकर टूट चुकी हैं, अम्मन युजीब, कौन है जो उसको जवाब दे? किसको? जो मुसीबत में फंस गया, जो गिरफ्तार हो गया, जिसको मुसीबतों ने घेर लिया, जिसकी कश्ती भंवर में फंस गई, जिसके बच्चे बीमार हो गए, जिसकी औलाद बीमार हो गई, जिसका कारोबार बर्बाद हो गया, जिसके ऊपर दुनिया की कोई भी मुसीबत टूट पड़ी, कुरान सवाल कर रहा है, अम्मन युजीबुल मुज़्तर्रा इज़ा दआ, जब मुसीबत में फंसा हुआ पुकारता है तो उसका मुश्किल कुशा कौन है, हाजत रवा कौन है, उसकी बिगड़ी बनाने वाला कौन है, उसे शिफा देने वाला कौन है, उसकी बच्ची बच्चियों के रिश्ते का मामला करने वाला कौन है, इस कायनात के मुकम्मल कंट्रोलर तदबीर करने वाला सिवाय अल्लाह के कौन है? वो यक्शिफुस्सू, वो कौन है जो उसकी मुसीबत को दूर कर दे, उसके बच्चों को शिफा दे दे, उसके रिस्क में फराही कर दे, उसको बीमारियां उसकी टाल दे, वो कौन है? وَيَجْعَلُكُمْ خُلَفَاءَ الْأَرْضِ, वही तुम्हें जमीन का खलीफा बनाता है। أَإِلَٰهٌ مَعَ اللَّهِ, क्या अल्लाह के अलावा कोई और इलाह भी है? मोइनुद्दीन चिश्ती की कब्र पे खड़े होकर ये पुकारे लगाने वाले गद्दी नशीन, तुम अल्लाह के अलावा इसको अपना इलाह बना रहे हो, इसकी पूजा कर रहे हो, ये पुकारे ये दुआएं खालिक और मालिक से की जाती हैं, उसको पुकारा जाता है, और तुम इस फौत हो जाने वाले बाबा जी को पुकार कर उसे अल्लाह की उलूहियत में शरीक बना रहे हो। मालिक का फरमान सुनिए, وَمَنْ يَدْعُ مَعَ اللَّهِ إِلَٰهًا آخَرَ لَا بُرْهَانَ لَهُ بِهِ فَإِنَّمَا حِسَابُهُ عِنْدَ رَبِّهِ إِنَّهُ لَا يُفْلِحُ الْكَافِرُونَ, जो अल्लाह के साथ किसी दूसरों को माबूद बनाकर पुकारे जिसकी उसके पास कोई दलील नहीं। आपने मोइनुद्दीन चिश्ती से कहा कि आप मालिक हैं, मुख्तार हैं, सब कुछ आपके इख्तियार में है, आप अता करने वाले हैं, इनको शिफा दे दो, इनकी मेहनतों को कबूल कर लो, इनके नजरानों को कबूल कर लो, इनकी फूल चादर की अतियों को कबूल कर लो, आपके पास इस पर कोई दलील नहीं है, ना कुरान से, ना हदीस से, ना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरामीन से। ये शिर्क का धंधा है जो आप चला रहे हैं। ये मासूम अवाम को, जो इस माने में मासूम है कि उसको इल्म नहीं है, वो आपकी दाढ़ी, आपकी दस्तार, आपका कुब्बा जुब्बा और ये बड़े बड़े अलकाबात देखकर गुमराह हो रहे हैं, और इस माने में ये आवाम जालिम है, अपनी जान पर जुलम करती है कि ये खुद कुरान हकीम के तर्जमे को नहीं पढ़ती, ये खुद आयात को अपनी जुबान में उसकी ट्रांसलेशन को नहीं देखती। दुनिया के हर मसले में बड़े चौकन्ने हैं, बड़े होशियार हैं, सब कुछ जानते हैं, हर चीज की तहकीक करते हैं। मोबाइल लेना हो तो कौन सी कंपनी का लेना है, जूता लेना है तो कौन सी कंपनी का लेना है, कपड़े खरीदने हैं तो कौन सी कंपनी के, हर चीज में उसके पास कोई ना कोई नाम है, तहकीक है, वक्त है, मेहनत है, क्योंकि पैसा लग रहा है, और आखिरत पे यकीन नहीं है, ये नहीं पता कि मरने के बाद जन्नत या जहन्नम का फैसला लाजमी है। इसलिए दीन की वो वक़्त नहीं है जितनी आवाम के जहन में सब्जी की कीमत है। मेरे जुमले सख्त हैं लेकिन मुझे माफ कर देना। आप कभी गले हुए टमाटर अपने घर नहीं लेकर आते, आप कभी गले हुए प्याज अपने घर नहीं लेकर आते, आप कभी गले हुए आलू अपने घर लेकर नहीं आते, आप कभी पुरानी बासी
सड़ी हुई सब्जी को अपने घर लेकर नहीं आते, क्योंकि आप पैसे देते हैं टमाटर खरीदते हुए, एक एक चीज चुन के उठाते हैं। क्या अल्लाह का दीन, क्या मुस्तफा की शरीयत, क्या आखरत का सौदा इतना सस्ता हो गया है कि मैं आंखें बंद करके शिर्क के दुकानदारों के पीछे दौड़ रहा हूं, शिर्क का धंधा चलाने वालों के पीछे अंधा होकर मुरीद बन गया हूं? मुझे खुद अल्लाह ने अकल नहीं दी है? क्या मेरी आंखें नहीं है? क्या मैं खुद कुरान हकीम को पढ़ नहीं सकता? क्या मेरी जुबान में कलाम इलाही का तर्जुमा मफहूम मायानी मौजूद नहीं है? सब कुछ मौजूद है, नहीं तो सिर्फ इस शरीयत की हमारे दिल में वक़त नहीं है। अगर हो तो हम खुद इसको पढ़ें। मालिक का फरमान याद रखिए, वमन यदू मअ अल्लाह इलाहन आखर, जो अल्लाह के साथ किसी और माबूद को पुकारता है, ला बुरहान लहू बिही, उसके पास किसी और माबूद की पूजा की कोई दलील नहीं है। कुरान हकीम में किसी और इलाह की पूजा का हुक्म नहीं दिया गया, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहदीस में किसी और इलाह की इबादत का हुक्म नहीं दिया गया। फइन्नमा हिसाबुहु इंदा रब्बी, इसका हिसाब तो इसके रब के ऊपर है। हाँ, याद कर लीजिए, इन्नहु ला युफ्लिहुल काफिरून, कयामत के दिन कुफार फला नहीं पा सकेंगे। इस दुनिया में रहते हुए अगर किसी और को पुकारा, किसी और के दर के सवाली बने, किसी और की इबादत करते हुए उठाए गए, तो फिर कयामत के दिन फलाह नहीं होगी। फलाह है तौहीद की बुनियाद पर, तौहीद को इस जिंदगी में समझ लीजिए, जिंदगी खत्म हो गई। जिस अकीदे पे आप खत्म होंगे, उस अकीदे पे आप उठाए जाएंगे, और मुशरिक कभी अल्लाह की जन्नत में दाखिल नहीं हो सकता। इस आयत में गैरुल्लाह को पुकारना, उसे खुला कुफर कहा गया। ला युफ्लिहुल काफिरून, जो अल्लाह के अलावा किसी और को पुकारता है, ये कुफर है, और कुफर करने वाले क़यामत के दिन कामयाब ना होंगे। मालिक का फरमान सुनिए, वल्लज़ीना तद्उऊना मिन दूनिही मा यमलिकूना मिन क़ितमीर, तुम अल्लाह के सिवा जिनको पुकार रहे हो, वो तो खजूर की गुठली पे एक धागा होता है, उसके भी मालिक नहीं, क़ितमीर के मालिक नहीं है। तुम समझ रहे हो कि ये बाबा जी तुम सब कुछ के मालिक हो, अपने मुरीदों को ला ला के अपने हाथ से पीर की कब्र की चादर उठाता है, एक दिन नशीर उनको सजदे करवा के पीर को तारुफ भी करवाता है, ये फला है, ये फला है, ये फला है, इसने आपके गुलाम के पास बड़े नजराने भेजे, नजराने कबूल फरमा। हुजूर, ये सब आपके शहजाई, ये रोहित आपकी खिदमत में हाजिर है। हुजूर, इतिहास में कबूर इसको कामयाब जिंदगी साफ हुआ, मौला गरीब नवाज ये रोहित का वाले छतरिया आपकी खिदमत में गुलाम हाजिर है, ये शमशुद्दीन गुलाम हाजिर है। हुजूर हाजरी कबूल फरमाइए, मौला गरीब नवाज गायब से मदद फरमाइए, ये सैयद शहाब अली आपकी खिदमत में हाजिर है। हुजूर, इसकी भी हाजिरी कबूल फरमाइए, इसका भी नजर न्याज का तोहफा कबूल फरमाइए। भाई धंधा है, कारोबार है, बिजनेस है, वगरना जमीर इसको भी आवाजें लगाकर बता रहा है कि ये तो कारोबार कर रहा है, इन लोगों को अंधा बनाकर जहन्नम के तरफ धकेल रहा है, और जहन्नम के दरवाजे पे खड़ा हुआ पुकारने वाला तो पुकार बुलंद कर रहा है। ये जो फौत हो गए, ये जो कब्रों में दफन हो गए, ये जो जहां छोड़ के चले गए, नेक थे तो जन्नतों में, बद थे तो तब भी इनका मामला इनके अल्लाह के साथ। मौला क्या फरमाता है, जिनको तुम पुकारते हो अल्लाह के अलावा, एक खजूर की गुठली के छिलके के भी मालिक नहीं है। इन तदउहुम ला यस्मउ दुआअकुम, इन तदउहुम, आप इनकी कब्र पे रोज आके वीडियो बनाते रहें और रोज पुकारते रहें और रोज गरीब नवाज गरीब नवाज गरीब नवाज की आवाजें लगाते रहें, मौला फरमाता है ये तुम्हारी पुकार को नहीं सुनते। ला यस्मउ दुआअकुम वलौ समिउ मस्तजाबु लकुम, ये तुम्हारी पुकार को नहीं सुनते। असल बात ये है, फर्दे महाल मान लिया जाए कि ये तुम्हारी पुकार सुनते हैं, मस्तजाबू लकुम, अगर ये तुम्हारी पुकार सुन भी लें तो फरियाद रसी नहीं कर सकते, तुम्हें जवाब नहीं दे सकते, तुम्हारी दुआओं के जवाब में तुझे कोई पैगाम भी नहीं दे सकते, कभी जवाब नहीं आएगा। ये गद्दी रशीद साहब 100 साल खड़ा यहां पुकारता रहे तो अंदर से कभी जवाब नहीं आएगा, वो जहां ही अलग है, बरज़खुन इला यौम युबअथून, आड़ है, पड़ता है, वो जहां अलग है, इस दुनिया से ये जा चुके हैं, इन्हें कुछ नहीं पता। इन्ना कैलात उसमें मऊचा, आप इन मुर्दों को नहीं सुना सकते। वो यौम अल-क़ियामत यकफुरून बिशिर्किकुम, और जो तुम शिर्क कर रहे हो, बड़ा गौर तलब मौका है कलाम इलाही का, ये बहुत तवज्जो कीजिए कुरान हकीम के इस अंदाज पे, जो ये गद्दी नशीन, ये पीरो फकीर, ये दरवेश और मुल्ला,
ان بزرگوں کو اللہ کا شریک بنا رہے ہیں. جب قیامت کا دن ہوگا جو سچے اولیاء اللہ ہوں گے, جو انبیاء کرام ہوں گے, صحابہ ہوں گے, اہل بیت ہوں گے, وہ اس تمام شرکی عقائد کا قیامت کے دن انکار کر دیں گے کہ ہم نے تو ان کو کہا ہی نہیں تھا. اللہ کے ولی وہاں بری ہو جائیں گے, اللہ کے اولیاء وہاں کامیاب ہو جائیں گے. عیسیٰ علیہ السلام خود انکار کریں گے. مالک پوچھے گا انت قلت للناس, عیسیٰ علیہ السلام تو نے کہا تھا لوگوں سے مجھے اور میری ماں کو اللہ کے علاوہ الہ پکڑ لینا. عیسیٰ علیہ السلام برات کر جائیں گے, اولیاء اللہ تمام کے تمام بری ہو جائیں گے, اور جو کچھ شرک آج ان کی دہلیزوں پر, مزارات پر ہو رہا ہے, ان سب سے وہ اعلان برات کریں گے کہ ہم نے ان کو نہیں کہا تھا, اس کا انکار کر جائیں گے. اس مالک کے در پہ آئیے, مردوں کے دروں پہ گرنے والوں مالک کے در پہ آؤ. تمہیں جو کچھ مالک نے دیا ہے ان نعمتوں کو تم کبھی اپنے تصور میں بھی نہیں لا سکتے, گن بھی نہیں سکتے. مولا کا فرمان سنیے, وَآتَاكُم مِّن كُلِّ مَا سَأَلْتُمُوهُ, جو کچھ تم مانگتے ہو وہ سب کچھ تمہیں عطا کرنے والا کون ہے؟ کبھی اپنی عقل کو استعمال کر کے سوچئے, جو کچھ تم سوالی کر بنتے ہو, سوال کرتے ہو, مانگتے ہو, منہ مانگی چیزیں تمہیں کس نے دی ہیں؟ ہے کوئی سوائے اللہ کے؟ وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ, اگر تم اللہ کی نعمتوں کو گننا شروع کر دو, کاؤنٹنگ کرنا شروع کر دو کہ اللہ کی نعمتیں ہم گن لیں, لا تحصوها ان الانسان لظلوم کفار, تم اللہ کی دی ہوئی نعمتوں کا شمار نہیں کر سکتے. ہاں یہ حقیقت ہے کہ انسان بڑا ہی بے انصاف اور بڑا ہی ناشکرا ہے. مالک کے فرمان سنیے, وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا إِنَّ اللَّهَ لَغَفُورُ الرَّحِيمُ, اگر تم اللہ کی نعمتوں کا شمار کرنا چاہو تو تم اس میں کامیاب نہیں ہو سکتے, نہیں شمار کر سکتے. بے شک اللہ بڑا بخشنے والا اور مہربان ہے. آپ نے اس گدی نشین کی ساری پکار, ساری دعائیں سن لی, کلام الہی سے جواب بھی سن لیا. یہ کھلا ہوا شرک شاید کسی اندھے کی آنکھوں پہ پڑے ہوئے پردے ہٹ جائیں جو ان کو کلمہ کو مشرک ماننے کے لیے تیار نہیں ہے. آگے چلیے, اس گدی نشین کی کچھ باتیں میں آپ کو مزید کھول کر بیان کرنا چاہتا ہوں تاکہ مردہ فروشوں کے چہروں سے ان کی عقیدت کی جھوٹی چادر اتار کر آپ کو ان کے شرک کی اصل کیفیت دکھا سکوں. یہ اپنے پیر کو اللہ وحدہ لا شریک کا شریک کیسے بنا رہا ہے؟ کہتا ہے, اس توقع پہ کہ تقدیر یہاں بنتی ہے, جمع ہو جاتے ہیں تقدیر کے مارے ہمارے, مولا غریب نواز ان کی تقدیروں کو سوار دی. انا للہ و انا الیہ راجعون, تقدیریں بنانے والا کون ہے؟ کس نے تقدیریں لکھی ہیں؟ کسی کی تقدیر میں کوئی برائی ہے تو وہ کس کی طرف سے ہے؟ کسی کی تقدیر میں کوئی بھلائی ہے تو وہ کس کی طرف سے ہے؟ اللہ نے اگر کسی کی تقدیر میں کوئی برا لکھا ہے, اس کے ساتھ کوئی آزمائش, کوئی مصیبت, کوئی پریشانی لکھی ہے, تو یہ تقدیر کا مارا ہوا یہاں بابا کی قبر پہ آئے گا اور یہ پیر رب کی لکھی ہوئی کو مٹا دے گا, تبدیل کر دے گا, اس کے لیے سکون اور خیر اور برکات اور بھلائیوں کے فیصلے فرما دے گا. انا للہ و انا الیہ راجعون, مالک کا فرمان سنو, انا کل شیء خلقناہ بقدر, ہم نے ہر چیز کو ایک مقررہ اندازے پر پیدا فرمایا. یہ تقدیر مالک کی طرف سے فیصلہ کن ہے. ہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ لا رد القضاء الا الدعاء, دعا سے فیصلے بدل جاتے ہیں. انسان اللہ کے سامنے دعائیں کرے آنے والی آزمائشوں سے, رب کی پناہ میں آئے کہ اللہ تو نے اگر میری تقدیر میں کوئی میرے لیے کوئی مصیبت, کوئی آزمائش لکھی بھی ہے تو اپنی رحمت سے اس کو بدل دے. لیکن رب نے کچھ لکھ دیا, کوئی فیصلہ فرما دیا, کائنات میں کوئی ایسی ہستی نہیں جو رب کے لکھے ہوئے کو اپنی آرڈر سے تبدیل کر سکے. مالک کا فرمان آپ نے سن لیا کہ یہ مولا نے فرمایا ہے کہ ہر چیز کو ہم نے ایک مقررہ اندازے سے پیدا کیا ہے. آئیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان جامع ترمذی میں سیدنا ابن عباس رضی اللہ عنہما سے روایت ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, وَاعْلَمْ أَنَّ الْأُمَّةَ لَوْ اجْتَمَعَتْ عَلَىٰ أَن يَنفَعُوكَ بِشَيْءٍ لَمْ يَنفَعُوكَ إِلَّا بِشَيْءٍ قَدْ كَتَبَهُ اللَّهُ لَكَ. یاد رکھو,
पूरी दुनिया इकट्ठी हो जाए, पूरी उम्मत इकट्ठी हो जाए इस बात पे कि वो तुझे कोई फायदा पहुंचा दे, वो तुम्हें कोई फायदा नहीं पहुंचा सकते सिवाय उस फायदे के जो अल्लाह ने तेरी तकदीर में पहले से लिख दिया है। وَلِجْتَمَعُوا عَلَىٰ أَن يَضُرُّوكَ بِشَيْءٍ لَمْ يَضُرُّوكَ إِلَّا بِشَيْءٍ قَدْ كَتَبَهُ اللَّهُ عَلَيْكَ। और अगर वो सारे के सारे इकट्ठे होकर तेरा कुछ बिगाड़ना चाहे, तुझे कोई नुकसान पहुंचाना चाहे, कोई गम, कोई दुख, कोई तकलीफ, कोई परेशानी, कोई आजमाइश, कोई मुसीबत तेरे ऊपर डालना चाहे, तो वो तुझे कुछ नहीं कर सकते सिवाय उस चीज की जो अल्लाह ने पहले ही तेरी तकदीर में लिख दी है। लोगों को ये धोखा देकर पेट का धंधा चलाने वालों कि यहां तकदीरों के मारे आते हैं और उनकी तकदीरों के फैसले हो जाते हैं, तकदीरें तब्दील हो जाती हैं। मुस्तफा का फरमान तो सुन लो, कलमा तुमने भी प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पढ़ा है। मेरे प्यारे आका का फरमान सुनो, रुफियतिल अक्लाम वजुफ्फतिस सुहफ, कलमे उठा ली गई, दफ्तर खुश्क हो गए, जो फैसले होने थे हो गए, अब कलमे उठा ली गई, कापिए दफ्तर खुश्क हो गई, अब लोगों को यह धोखा ना दो कि आ जाओ जिसकी तकदीर में किसी का कारोबार खत्म हो गया तो यहां आ जाओ, किसी के रिश्ते नहीं होते तो यहां आ जाओ, किसी की मुसीबतें हैं तो यहां आ जाओ, किसी को शिफा चाहिए तो यहां आ जाओ। भाई ये बाबा जी तो खुद फौत होकर दुनिया छोड़कर अल्लाह के फकीर बनकर अल्लाह के सामने पेश हो गए, अगले जहां में मुंतकिल हो गए, जजा सजा के मामले शुरू हो गए, ये तुम्हारी किस मुसीबत में तुम्हारे काम आ सकते हैं। इस गद्दी नशीन का ये कहना कि मेरे पीर के मजार से लोगों की किस्मतें तब्दील होती हैं, किताबुल्लाह के भी खिलाफ है और मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान के भी खिलाफ है। क्या आपने गौर किया इस गद्दी नशीन कबर परस्त के जुमलों पर? दोबारा आपको इसके जुमले सुनवाता हूं, गौर से सुनिए। अगर तुम न करोगे तो करम कौन करेगा, और झोलियां हम सबकी आपके सिवा कौन भरेगा। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, क्या ये अल्लाह का इनकार नहीं है? कभी सोचिएगा, तन्हाई में बैठकर सोचिएगा, क्या ये अल्लाह की रहमतों का इनकार नहीं है? अगर तुम न करो तो करम कौन करेगा, झोलिए हम सब की कौन भरेगा। मोइनुद्दीन चिश्ती के पैदा होने से पहले करम कौन करता था? मोइनुद्दीन चिश्ती साहब के इस दुनिया पर तशरीफ लाने से पहले करम कौन करता था? मोइनुद्दीन चिश्ती साहब की जमीन पे आने से पहले लोगों की झोलिए कौन भरता था? एक लम्हे के लिए अगर तुम्हारे अकीदे पर भी नजर डाल लें तो इससे पहले किसका माजरा था? कौन था जिसने आदम को पैदा किया? कौन था जिसने हव्वा को पैदा किया? कौन था जिसने नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम को लोगों की हिदायत बनाकर दुनिया पर भेजा? कौन था जब उनकी कौम ने इनकार किया तो आजाब नाजिल करके सफा हस्ती से मिटा डाला कुफार को? कौन था? तुम जुल्म में इतने आगे बढ़ गए कि अपने अल्लाह को ही भूल बैठे कि अगर मोइनुद्दीन चिश्ती करम नहीं करेगा तो फिर कौन करेगा? तुझे पैदा मोइनुद्दीन चिश्ती ने किया है या अल्लाह ने? तेरी ये दो आंखें चिश्ती साहब ने बनाई हैं या अल्लाह ने? जिस जुबान से तू अल्लाह के साथ ये कुफ्र या जुमले बोल रहे हो, ये जुबान मोइनुद्दीन चिश्ती ने पैदा की है या अल्लाह ने? अल्लाह से डर जाइए, लोगों का बोझ अपने कंधों पर ना उठाइए। हमें प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसे दुआत की खबर दी थी जो जहन्नम के दरवाजे पे खड़े होकर लोगों को पुकारेंगे, और आज वह हदीस तुम्हारे ऊपर फिट आती है कि तुम किस तरह कुफर और शिर्क के धंधे को चलाने के लिए जाहिल अवाम का बोझ अपने कंधों पे लाद रहे हो। सूरत यूनुस आयत नंबर 107, जरा गौर से सुनिए गद्दी नशीन साहब आप भी, और इसकी आवाजों पर लबैक कहने वाले इल्म से दूर मुरीदो तुम भी, और काश तुम अल्लाह के कलाम की तरफ लौटाओ तो तुम किसी मुशरिक के जाल में ना फंसो। मालिक फरमाता है, वही यमसस्कल्लाह, अगर तुझे पकड़ ले अल्लाह बेदर्रिन, किसी मुसीबत में, किसी मुसीबत के साथ तुम्हें मुबतला कर दे किसी मुसीबत में, फला कैशिफा लहू इल्ला हू, अल्लाह की तरफ से कोई मुसीबत आ जाए तो एक अल्लाह ही है जो उस मुसीबत को टाल सकता है, उसके अलावा कोई नहीं टाल सकता।
تمہارے اوپر فالج کا اٹیک ہو جائے تو صرف ایک اللہ ہی شفا دے سکتا ہے. جس بابے کو پکار رہے ہو یہ تو جب اس کی روح جسم سے نکلی تھی اس کا اپنا پورا جسم ڈیڈ ہو گیا تھا, اس کی ڈیڈ باڈی کو تم اپنے کندھوں پہ اٹھا کر قبرستان اس قبر میں لا کر دفنائے تھے, یہ بابا خود چل کر نہیں آیا تھا. اللہ کسی مصیبت کو تمہارے اوپر مسلط کر دے تو وہ اللہ ہی ہے جو اس مصیبت کو ٹالے, کوئی اور نہیں ٹال سکتا. وہیں یرید کا بھی خیر, اور اگر وہ اللہ تمہارے ساتھ کسی بھلائی کا ارادہ فرما لے, فلا راد لفضلہ, پھر اللہ کی اس فضل کو کوئی نہیں روک سکتا, کوئی اس کے درمیان رکاوٹ نہیں بن سکتا. یہ قرآن تمہیں درس دے رہا ہے, اے قبروں پر گرنے والو, اے مردوں کی قبروں پہ سجدے کرنے والو, اے ان مردوں کو اللہ کا شریک بنانے والو, کاش قرآن حکیم کی اسی ایک آیت کو ترجمے سے تم یاد کر لو, تم قبر پرستی سے نکل کر ایک اللہ کی پوجا میں لگ جاؤ. میں کہتا ہوں اور کہتا رہوں گا اور دلائل کی بنیاد پہ کہتا ہوں, چھیڑنے کے لیے نہیں, طنز کے لیے نہیں, کسی کا دل دکھانے کے لیے نہیں, کسی کو متنفر اور دور کرنے کے لیے نہیں, حقیقت سے پردہ اٹھانے کے لیے, اور حقیقت کڑوی ہوا کرتی ہے. آج کے دور کا شرک کرنے والا شرک میں کفار مکہ سے آگے بڑھ گیا ہے. یہ جملے صرف اس لیے کہتا ہوں, ہو سکتا ہے یہ جملے پتھر بن کے کسی کے سینے میں ٹکرائیں اور وہ لوٹ آئے تحقیق کی طرف کہ اس مولوی صاحب کی بات کو پرکھ کر تو دیکھیں یہ کیوں کہتا ہے ایسا, اور اس کو اس کا وہی سوچنا اس کے لیے ٹرننگ پوائنٹ بن جائے اور وہ دوبارہ رب کی وحدانیت کی طرف اپنے سر کو جھکا لے اور مولا کو وحدہ لا شریک مان لے. یہی گدی نشین معین الدین چشتی صاحب کی قبر پہ لکھے ہوئے ایک فارسی شعر کو پڑھتا ہے. ہر قیامت بر درد خالی نرف, گرچہ خالی بود حد روز الست, بے شک ہر آنے والا اگر سے اللہ کے گھر سے خالی آ گیا تو اس کی جھولی اس چوکھٹ سے بھر دی جائے. ہر آنے والا اگرچہ اللہ کے در سے خالی آتا ہے تو اس کی جھولی اس چوکھٹ سے بھر دی جاتی ہے. انا للہ و انا الیہ راجعون, انا للہ و انا الیہ راجعون. اس سے بھاری بھی کوئی کفر ہوگا جو اللہ کے در سے خالی آتا ہے تو پیر کے در سے اس کی اس چوکھٹ سے جھولی بھر دی جاتی ہے؟ کوئی ہے جو اللہ کے جس کو اللہ خالی کر دے اور اس کی جھولی کو بھر سکے؟ کوئی ہے ایسا دنیا میں؟ تمہارے کہنے کا معنی یہ ہے کہ نعوذ باللہ یہ پیر قوتوں میں اللہ سے بھی بڑھ کر ہے. تعال اللہ عما یقولون. مجرمو, جس کے نصیب میں مولا نے اگر کوئی چیز نہیں لکھی پوری کائنات مل کے بھی اس کو کچھ دینا چاہے تو نہیں دے سکتی. یہ حال تو کفار مکہ کا نہیں تھا, وہ کہا کرتے تھے ہؤلاء شفعاؤنا عند اللہ, یہ ہمارے سفارشی ہیں اللہ کے ہاں, ہمارے یہاں سنتا نہیں ہے, ان کی موڑتا نہیں. ما نعبدهم الا ليقربونا الى الله زلفا, یہ ہمیں اللہ کے قریب کرتے ہیں. وہ تو ان پیروں فقیروں کو رب کے قریب ہونے کا ذریعہ سمجھتے تھے, ایک وسیلہ مانتے تھے. وہ کہا کرتے تھے ہماری نہیں سنتا, یہ ہمیں اللہ کے قریب کر کے یہ ہمیں اللہ سے لے کر دیتے, اور تم کھل کر کس طرح کفر بک رہے ہو کہ جو اللہ کے در سے خالی آتا ہے اس چوکھٹ سے جھولی بھر کے جاتا ہے. آؤ میں تمہیں کلام الہی کی آوازیں سناتا ہوں, مالک کا فرمان, کاش تم نے سنا ہوتا, سنا تو بارہا ہوگا, کاش تم نے اس کے معنی پر غور کیا ہوتا. یا ایوہ الناس, یہاں اللہ یا ایوہ الذین آمنوا نہیں کہہ رہا, یا اہل کتاب بھی نہیں کہہ رہا, نہ یہودیوں اور نصرانیوں سے خطاب ہے نہ مسلمانوں سے خطاب ہے, یا ایوہ الناس پوری انسانیت سے خطاب ہے. انسانیت میں انبیاء بھی ہیں, صحابہ بھی ہیں, صالحین بھی ہیں, صدیقین بھی ہیں, شہداء بھی ہیں, مسلمان بھی ہیں, کفار بھی ہیں, اچھے بھی ہیں, برے بھی ہیں. جو انسان ہے مولا اس سے خطاب کر رہا ہے. یا ایوہ الناس انتم الفقراء الى اللہ, اے انسانو تم سب کے سب فقیر ہو, سب کے سب منگتے ہو, سب کے سب کلاش ہو, فقیر ہو, کس کے در کے؟ اللہ کے در کے. یا ایوہ الناس انتم الفقراء الی اللہ, تم سب اللہ کے محتاج ہو. اور یہ گدی نشین لوگوں کو پٹی پڑا رہا ہے کہ جو رب کے در سے خالی ہاتھ آتا ہے وہ یہاں سے جھولیے بھر کر جاتا ہے.
ہر آنے والا اگر سے اللہ کے گھر سے خالی آ گیا تو اس کی جھولی اس چوکھٹ سے بھر دی جائے. اور مالک فرما رہا ہے تم سب کے سب خالی ہاتھ ہو, تم سب کے سب کی جھولیاں خالی ہے, تم سب منگتے ہو, فقیر ہو, محتاج ہو, کلاش ہو. واللہ والغنی الحمید, اور اللہ بے نیاز ہے, خوبیوں والا ہے. وہ تم سے کتنا بے نیاز ہے. مالک کا فرمان سنیے, اِن یشاء یذہبکم ویأتی بخلق جدید, اگر چاہے اللہ تم سب کو ختم کر کے اللہ نئی مخلوق کو پیدا فرما دے. وَمَا ذَلِكَ عَلَى اللَّهِ بِعَزِيزٍ, اور یہ بات اللہ کو کچھ مشکل نہیں ہے, وہ تم سب سے بے نیاز ہے, تم اس کے در کے منگتے ہو. پوری دنیا کے انسان کائنات کے افضل ترین انسان کی شکل پہ آ جائیں, مولا و مالک کی حکومت میں ایک رائی کے دانے کے برابر اضافہ نہیں ہوگا. پوری کائنات کی انسانیت دنیا کے سب سے بدترین انسان کا روپ دھار لے, رب کی حکومت میں, اس کے خزانوں میں, اس کی بادشاہت میں ایک رائی کے دانے کے برابر کمی نہیں ہوگی. نیک ہے تو اپنے فائدے کے لیے نیک ہے, بد ہے تو اپنا بیڑا غرق کر رہا ہے. وہ خالق و مالک تو بے نیاز ہے. اور یہ ظالم کس طرح کفر کے جملے لوگوں کو سنا رہے ہیں کہ جو رب کے در کے سے خالی آتا ہے یہاں سے وہ جھولیے بھر کر جاتا ہے. سچ فرمایا تھا میرے مالک نے, سچ فرمایا تھا میرے مولا نے اہل شرک کے بارے میں کہ یہ اپنے تراشے ہوئے معبودان سے ویسے محبت کرتے ہیں جیسے اہل ایمان اللہ سے محبت کرتے ہیں. جو حق ہے اللہ کا کہ اس سے ایسے محبت کی جائے, یہ اپنے بنائے ہوئے تراشے ہوئے خداؤں سے ایسا پیار کرتے ہیں. وَمِنَ النَّاسِ مَن يَتَّخِذُ مِن دُونِ اللَّهِ أَنْدَادًا, وَمِنَ النَّاسِ مَن يَتَّخِذُ مِن دُونِ اللَّهِ أَنْدَادًا, بعض لوگ ایسے بھی ہیں جو اوروں کو اللہ کا شریک بناتے ہیں. پہلے تو اللہ کا شریک بناتے ہیں, سجدے اللہ کے لیے یہ پیر کی قبر پہ کروا رہے ہیں, پکارنا ہم نے اللہ کو تھا, مانگنا ہم نے اللہ سے تھا, ہماری جھولیاں خالی اللہ کے سامنے اٹھتی ہیں. یہ اس پیر کی, اس فوت ہو جانے والے بابا کی قبر پہ لا کر لوگوں کی جھولیاں اٹھوا کر کہہ رہا ہے ان کی جھولیاں بھر دو, ان کی مصیبتیں دور کر دو, ان کو رزق دے دو, ان کو شفا دے دو, ان کے رشتے کروا دو, ان کے نذرانے قبول کر لو, ان کے پھول گلاب چادریں چندے قبول کر لو. مالک فرماتا ہے کہ یہ اللہ کے شریک بناتے ہیں. پھر یحبونہم کحب اللہ, پھر ان تراشے ہوئے معبودان سے ایسی محبت کرتے ہیں جیسی محبت کا حق صرف ایک اللہ کا تھا. یہ پھر محبت میں بھی اللہ کا ان کو شریک بنا دیتے ہیں. والذین آمنوا اشد حبا للہ, اہل ایمان وہ محبت میں اتنے سخت ہوتے ہیں اللہ کے ساتھ, پیار میں اللہ کے ساتھ, محبت میں کسی کو شریک نہیں کرتے. اور جتنی محبت کا حق میرے مالک کا ہے وہ خالصتاً اپنے رب سے ویسی ہی محبت کرتے ہیں. ایمان والے اللہ کی محبت میں بڑے سخت ہوا کرتے ہیں. اللہ کی قسم مومن کے سامنے اللہ کے حکم کے خلاف اس کے ماں کا, باپ کا, قوم کا, قبیلے کا, برادری کا, دنیا کے کسی فرد کا حکم آ جائے وہ اللہ کے حکم کے سامنے سر جھکاتا ہے اور پوری قوم سے, پوری برادری سے, پورے خاندان سے ٹکر لے لیتا ہے, سب کو ناراض کروا لیتا ہے, رب کو ناراض نہیں کرتا. یہ ہے مومن کا حال. وَلَوْ يَرَ الَّذِينَ ظَلَمُوا اِذْ يَرَوْنَ الْعَذَابَ أَنَّ الْقُوَّةَ لِلَّهِ جَمِيعًا, کاش کے مشرک لوگ جانتے جبکہ اللہ کے عذاب کو دیکھ کر جان لیں گے کہ تمام طاقتیں تو صرف ایک اللہ کے لیے ہیں. وہی اللہ ہے غریب نواز, وہی اللہ ہے بندہ نواز, وہی اللہ ہے بندہ پرور, وہی فریادیں سننے والا ہے. وَأَنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعَذَابِ, اور اللہ سخت عذاب دینے والا ہے. تو یہ مشرک ہرگز شرک نہ کریں. لیکن پیارے بھائی, قیامت کے دن اگر آپ کی آنکھوں سے پردے ہٹے اور اس وقت آپ کو سمجھ آئی کہ ہم تو شرک کر کے جہنم کا ایندھن بننے کے لیے یہاں آ گئے, تو پھر یاد رکھیے فائدہ نہیں ہوگا. وہاں رونے دھونے کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا. یہ فائدہ آج ہے اللہ کے لیے. اللہ کے لیے غور کیجئے, آج لوٹ آئیے شریعت محمدیہ کی طرف, قرآن حکیم کی طرف, مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی احادیث کی طرف. ہمیں گالی جتنی دینی ہے دے لیجئے, ہمیں آپ کی گالیوں سے کوئی نہ غصہ آتا ہے. کیوں؟ اہل توحید کو ہر دور میں گالیاں پڑی ہیں,
مشرکوں نے انبیاء کو گالیاں دی ہیں, ہم تو انبیاء کے قدموں کی خاک بھی نہیں ہیں, اس کے برابر بھی نہیں ہیں, ہم پیغام توحید دیتے رہیں گے, آپ گالیاں دیں, آپ قتل کرنے کی پلاننگ کریں, جو جی میں آتا ہے کر گزرے, یہ آپ کا کام ہے, جو آپ نے کرنا ہے کرے, اور یہ ہمارا کام ہے کہ ہم اللہ کی رحمت سے, اس کے فضل, اس کے کرم سے قولوا لا الہ الا اللہ کا آواز بلند کرتے رہیں گے. اللہ کی رحمت سے بہت سارے لوگوں کے فون آتے ہیں, شیخ معاف کر دیجئے. میں کہا بھائی کیا ہوا, میں آپ کو پہلے بہت گالیاں دیا کرتا تھا, ایک دن ہم نے آپ کے کلپ سنے تو اللہ نے الحمدللہ ہمیں ہدایت دے دی. اس طرح کی بارہا لوگوں کی باتیں ہم تک پہنچتی ہیں, ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا آپ کی گالیوں سے, اللہ نے آپ کے نصیب میں ہدایت لکھی ہے, تو ہماری دعا ہے کہ اللہ آپ کا سینہ کھول دے, آپ کو توحید کا پیغام آپ کے دل تک اتار دے. پیارے بھائی, اس قبر پرستی کی دین سے باہر نکل آؤ گے اور اللہ کی عبادت میں لگ جاؤ گے تو میری کو روزی روٹی میں فرق نہیں پڑے گا, میرے کو کھانے پینے میں فرق نہیں پڑے گا, میری کو دنیا کی آسائشیں نہیں بڑھ جائیں گی, صرف ایک غم ہے کہ اے مصطفیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کی امت, اے پیارے نبی کا کلمہ پڑھنے والو, جس راستے پہ تم چل رہے ہو یہ راستہ تمہیں جہنم کی طرف لے کر جا رہا ہے, ہمیں تمہارے سے کوئی غرض نہیں ہے دنیا کی مال کی, نہ ہم تم سے جمعرات کے نام پہ کھاتے ہیں, نہ گیارہویں بارہویں کے نام پہ کھاتے ہیں, نہ عید میلاد کے نام پہ کھاتے ہیں, نہ تیسرے چوتھے ساتویں نویں دسویں چالیسویں کل اور برسیوں کے اور ختموں کے نام پر کھاتے ہیں, ہماری نظر تمہاری جیب پر نہیں, تمہاری چمڑی پر ہے, کہ یہ چمڑی جہنم کی آگ برداشت نہیں کر سکتی اور مشرک کبھی اللہ کی جنت میں داخل نہیں ہو سکتا. اور اس سے پہلے ہماری نظر ہماری اپنی جان پہ ہے کہ کم از کم قیامت کے دن کوئی شخص ہمارا گریبان پکڑ کر, ہمارا پڑوسی, ہمارا دوست, ہمارا عزیز, ہمارا قبیلے کا, ہماری قوم کا, ہماری برادری کا, ہمارا رومیٹ, ہمارے ساتھ کاروبار کرنے والا, دنیا میں کسی بھی ناطے سے ہم سے تعلق رکھنے والا, قیامت کے دن ہمارا گریبان نہ پکڑے گئے. اللہ, ہم قبروں پہ سجدے کر رہے تھے, ہم قبروں کا طواف کر رہے تھے, ہم قبروں پہ نیازیں دے رہے تھے, نظریں دے رہے تھے, قربانیاں کر رہے تھے, ذبح کر رہے تھے, یا علی مدد, یا رسول اللہ مدد کے نعرے لگا رہے تھے, کھلے ہوئے شرک میں ڈوب چکے تھے, اور یہ تیرے بندے جانتے تھے کہ ہم شرک کر رہے ہیں, اور یہ ہمیں دائی حلیمہ کی لوریاں سنا کر, قصہ یوسف سنا کر, کہانیاں سنا کر, ہنسی مذاق لطیفے جگتے سنا کر ممبروں سے اٹھ کے چلے جاتے تھے, کہیں قیامت کے دن اس پوائنٹ پر کوئی اہل شرک کسی مواحد مومن کا گریبان نہ پکڑ سکے, اس لیے ہم کھل کر دعوت دے رہے ہیں. بھائیو, یہ جو قبروں پہ تم نے دھندا شروع کر رکھا ہے, اس کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں, یہ شرک کا دھندا ہے, یہ امت کو جہنم کے گڑھے میں پھینکنے والا دھندا ہے. ڈر جاؤ اللہ سے اور لوٹ آؤ اس پیاری دعوت کی طرف جو آمنہ کے لال نے مکے کی پہاڑیوں پہ چڑھ کر اہل مکہ کو دیتے ہوئے کہا تھا, قولوا لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ کہہ لو, فلاح پا جاؤ گے, تملک العرب والعجم, عرب و عجم کے مالک بن جاؤ گے, اس توحید پہ آ جاؤ. یہ لالچ ضرور ہے کہ میرے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مولا علی سے کہا تھا خیبر کی طرف روانہ کرتے ہوئے, ایک بندہ تیری وجہ سے ہدایت کے راستے پہ آ گیا, سرخ قیمتی اونٹوں سے زیادہ قیمتی ہے. اس ہم اور غم کو لے کر آپ کے سامنے بھائی آتے ہیں کہ اللہ کی توحید کو مان لیجئے, شرک سے دامن بچا لیجئے, توحید پہ آ جائیے, آپ بھی جنت کے راہی بن جائیں گے, اور اللہ نے اپنی رحمت سے اس عمل کو قبول فرما لیا تو ہو سکتا ہے ہمارے لیے بھی جنت میں جانے کا یہ ذریعہ بن جائے. اقول قولی هذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین. شب گریزاں ہوگی آخر جلوائے خورشید سے, یہ چمن معمور ہوگا نغمہ توحید سے.